दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सिलसिला वार बातचीत जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, आज उस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर उन्होंने लिखा है फरमूदाते कायद-ए-आज़म। सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि ये मालूमात इकट्ठी की हुई हैं प्रोफेसर हमीदुल्लाह शाह हाशमी ने। यहाँ अगला जो चैप्टर है वो है फरमूदाते कायद-ए-आज़म। पिछले पॉडकास्ट में जैसे कि हमने बात की थी उनकी सियासी जद्दोजहद की, पाकिस्तान के बनने की, उनकी मुख्तलिफ तकरीरों के बारे में और बहुत से लोगों के उनके बारे में यानी कि कायद-ए-आज़म के बारे में ख़यालात जो कि उन्होंने किसी न किसी किताब के हिस्से में लिखे हैं या उनके बारे में शेयर किए हैं सब साथ। तो इन सब बातों को पढ़ने के बाद और हो सकता है कि आपको भी सुनने के बाद कुछ ऐसा लगता हो कि बहुत सी बातें मिलती जुलती हैं कुछ इमरान खान की कायद-ए-आज़म से। ऐसे भी लोग हैं जो कि बहुत नाराज़ हो जाते हैं इस किस्म के मुआज़ने से, क्योंकि बोलते हैं कि जी कायद-ए-आज़म तो बिल्कुल अलहदा थे, बिल्कुल मानते हैं अलहदा थे, लेकिन हो जाता है ना कभी कभी जो उन्होंने अपने एक किस्म से रवैये बनाए होते हैं, कुछ ना कुछ ममासलत हो ही जाती है। खैर, दैट्स माय पॉइंट ऑफ व्यू। एनीवे, चलते हैं फरमूदाते कायद-ए-आज़म की तरफ। लिखते हैं कि कायद-ए-आज़म ने हर अहम मुनासिब मौके पर मुसलमानों को खिताब फरमाया, जलसों, कॉन्फ्रेंसों और अखबारों में अंदो नसाई के दरिया बहाए, गैर मुल्की नुमाइंदों को इंटरव्यू दिए। आज कायद-ए-आज़म हम में मौजूद नहीं, उनके पैगामात कौम का कीमती सरमाया है। नई पौध इन सतूर में अपनी कौम की हकीकी शक्ल देख सकती है। कायद-ए-आज़म के अक़वाल हमारे लिए मशअल राह है। अब ये हमारा काम है कि इस रोशनी में इत्तेहाद, नज़्म और यकीन महकम के साथ आगे बढ़ते रहें। ये कहा था चौधरी मोहम्मद अली ने, जो कि साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। तो आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं उनको देखकर और भी इस चीज़ की कमी महसूस होती है कि स्कूल के निसाब में शुरू से ही छोटी उम्र से बच्चों को पाकिस्तान की तारीख और ख़ास तौर पर जो शख्सियात ऐसी थी जिनके बारे में बच्चों को बताना ज़रूरी है, शायद उस तरीके से शामिल नहीं किया गया जिस तरह करना चाहिए था। बहरहाल, चलते हैं जिद्दोजहद आज़ादी के उन्वान के हिसाब से। ये थी गालिबन उनकी तकरीर मरकज़ी असेंबली 22 मार्च 1939। तुम्हारी तादाद सबसे ज़्यादा हुआ करे, तुम तरक्की याफ्ता और तुम्हारी इक़्तिसादियात मुस्तहकम ही, तो तुम समझा करो कि सरों की गिनती ही आखिरी फैसला है। लेकिन मैं तुम्हें बताए देता हूँ दोनों को कि तुम तन्हा या तुम दोनों मुत्तहिद होकर भी हमारी रूह को फना करने में भी कामयाब ना हो सकोगे। तुम उस इस्लामी तहजीब को कभी ना मिटा सकोगे, उस इस्लामी तहजीब को जो हमें विरसे में मिली है। हमारा नूर ईमान जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा। बेशक तुम हमें मगलूब करो, हम पर जुल्म सितम करो, हमारे साथ तरीन सलूक रवा रखो, लेकिन हम एक नतीजे पर पहुंच चुके हैं और हमने ये संगीन फैसला कर लिया है, अगर मरना ही है तो लड़ते लड़ते मर जाएंगे। अगला ये पैराग्राफ है, ये अरबिक कॉलेज दिल्ली में 1939 में। ये छोटे छोटे इक़्तिबासात दिए हुए हैं उनकी तकरीरों में से। तमाम दुश्वारियों के बावजूद मुझे यकीन है कि मुसलमान किसी दूसरे फ़िरक़े की निस्बत बेहतर सियासी दिमाग रखते हैं। सियासी शऊर मुसलमानों के खून में मिला हुआ है, उनकी रगों और शरियानों में दौड़ रहा है। इस्लाम की बाकी मानदा अज़मत उनके दिलों में लग रही है। दौलत बरतानिया हिंदुस्तान पर हुकूमत करना चाहती है और गांधी जी मुस्लिम हिंदुस्तान पर हुकूमत करना चाहते हैं। हम कहते हैं कि हम दोनों को अपने पर हुकूमत ना करने देंगे, हाँ दोनों मुत्तहिद होकर या तन्हा कोशिश कर देखें। सारी दुनिया मान चुकी है और हुकूमत बरतानिया भी फहमो फरासत से काम लेते हुए ये तस्लीम कर चुकी है मुस्लिम लीग ही मुस्लिम हिंदुस्तान की जायज़ और नुमाइंदा जमात है। लेकिन ताहाल गांव में रोशनी तलू नहीं हुई और अभी तक गांधी साहब अंधेरे में टामक टोइयां कर रहे हैं। ये अगला इक़्तिबास है उनकी तकरीर जो कि उन्होंने मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में 6 मार्च 1940 में की थी। 2 साल हुए मैंने शिमला में कहा था कि हिंदुस्तान के लिए पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत हुकूमत गैर मौजू है। इस पर कांग्रेसी अखबारात ने मेरे खिलाफ तानो तशनी से काम लिया
اور مجھے بتایا کہ تم اسلام کو نقصان پہنچانے کے مجرم ہو، کیونکہ وہ جمہوریت کی تلقین کرتا ہے، مگر جہاں تک مجھے اسلام کا علم ہے وہ ایسی جمہوریت کی وکالت نہیں کرتا جو غیر مسلم اکثریت کو مسلمانوں کی قسمت کا فیصلہ کرنے کا اختیار دے۔ ہم کوئی ایسا نظام حکومت قبول نہیں کر سکتے جس کی روح سے ایک غیر مسلم اکثریت محض تعداد کی بنا پر ہم مسلمانوں پر حکومت کرے اور ہمیں اپنا فرمانبردار بنائے۔ یہ اگلے دو چھوٹے چھوٹے اقتباسات جو ہیں وہ اجلاس مسلم لیگ لاہور 20 مارچ 1940 سے ہیں۔ قومیت کی تعریف چاہیے جس طرح کی جائے، مسلمان اس تعریف کی روح سے ایک الگ قوم کی حیثیت رکھتے ہیں اور اس لیے اس بات کے مستحق ہیں کہ ملک میں ان کی اپنی الگ مملکت اور اپنی جداگانہ خود مختار ریاست ہو۔ ہم مسلمان چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ہم ایک آزاد قوم بن کر اپنے ہمسایوں کے ساتھ آہنگی اور امن و امان کے ساتھ زندگی بسر کریں۔ ہماری تمنا ہے کہ ہماری قوم اپنی روحانی، اخلاقی تمدن، اقتصادی، معاشرتی اور سیاسی زندگی کو کامل ترین نشو و نما بخشے اور اس کام کے لیے وہ طریقے عمل اختیار کرے جو اس کے نزدیک بہترین ہو اور ہمارے احتیاط قدرتی ہمارے نصب العین سے ہم آہنگ ہو۔ میں کئی بار کہہ چکا ہوں اور پھر کہتا ہوں کہ جناب گاندھی دیانتداری سے تسلیم کر لیں کہ کانگریس ہندو جماعت ہے، وہ صرف ہندوؤں کے نمائندہ ہیں۔ جناب گاندھی کیوں یہ بات فخریہ نہیں کہتے کہ میں ہندو ہوں اور کانگریس کو ہندوؤں کی حمایت حاصل ہے؟ مجھے تو یہ کہنے میں کہ میں مسلمان ہوں شرم محسوس نہیں ہوتی۔ اگلا اقتباس ہے مسلم لیگ کانفرنس بمبئی 26 مئی 1940 سے۔ گاندھی جی کہتے ہیں ہندوستان کو جیتے جی ٹکڑے ٹکڑے کیا جا رہا ہے۔ راج گوپال آچاریہ کہتے ہیں بچے کے 2 ٹکڑے کیے جا رہے ہیں۔ قدرت نے پہلے ہی سے ہندوستان کو تقسیم کر رکھا ہے اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر رکھے ہیں۔ ہندوستان کے نقشے پر مسلم ہندوستان اور ہندو ہندوستان پہلے ہی سے موجود ہیں۔ معلوم اس کے متعلق اتنا واویلا کیوں کیا جاتا ہے؟ وہ ملک ہے کہاں جس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں گے، اور وہ قوم ہے کہاں جس کی قومیت فنا کی جانے کو ہے؟ وہ طاقت جس کے قبضہ قدرت میں آج ہندوستان ہے وہ انگریزوں کی طاقت ہے، اور یہ جو ایک خیال دماغوں میں بیٹھ گیا ہے کہ ہندوستان ایک متحدہ ملک ہے اور اس کی ایک حکومت ہے، وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ انگریز اس سارے ملک پر حکمران ہے۔ اگلا اقتباس ہے مرکزی اسمبلی 19 نومبر 1940۔ ہم نے قطعی طور پر اور ہمیشہ کے لیے پاکستان کو اپنی منزل مقصود بنا لیا ہے اور ہم اس کے لیے لڑنے مرنے کو تیار ہیں۔ اس کے متعلق کسی قسم کی غلط فہمی کو دل میں جگہ نہ دیجیے گا۔ وہ جمہوریت جو مسٹر بھولا بھائی دیسائی کے ذہن میں ہے ہلاک ہو چکی ہے۔ ہم تعداد میں کم ہو سکتے ہیں، کم ہے، مگر یہ کہنے کی جرت کرتا ہوں کہ ہم مسلمان اگر چاہیں اور ارادہ کر لیں تو آپ کو کانگریس سے 100 گنا زیادہ تکلیف دے سکتے ہیں۔ آپ اس حقیقت سے بے خبر ہوں تو ہوں، مگر میں بخوبی آگاہ ہوں۔ میں نے یہ بات دھمکی کے لیے نہیں، محض آپ کی آگاہی کے لیے کی ہے۔ اگلا اقتباس ہے اس تقریر سے جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم یونیورسٹی علی گڑھ میں 2 نومبر 1941 کو کی تھی۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ تقریباً 1000 سال سے ہندوؤں نے ملک کے کسی قابل ذکر حصے پر حکومت نہیں کی ہے۔ ہماری تجویز کی روح سے 3/4 ہندوستان ان کو دیا جا رہا ہے جہاں وہ اپنی حکومت قائم کر سکتے ہیں۔ میں نے ان سے اپیل کی کہ وہ حریص نہ بنے، لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھیر پھیر سے سارے ملک کو ہتھیا لینا چاہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہ 3/4 لے لو اور میری 1/4 پر حسد نہ کرو۔ مجھے اپنی اسلامی تاریخ کی روشنی میں اپنی روایات، اپنی ثقافت، اپنی زبان کو برقرار رکھتے ہوئے زندگی بسر کرنے دو، اور تم بھی اپنے صوبوں میں یہی کرو۔ یہ اقتباس لیا ہے اس تقریر سے جو کہ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ 2 نومبر 1941 میں قائد اعظم محمد علی جناح نے کی تھی۔ آج کی پوڈ کاسٹ کو یہاں پر روکتے ہیں اور جدوجہد آزادی کے عنوان کے نیچے جو ان کی اگلی تقریروں میں سے اقتباسات ہیں اس کو آئندہ کی پوڈ کاسٹ میں آپ کے لیے ضرور لے کر آئیں گے۔ قائد اعظم کا آج کا کوٹ ہے، یعنی اس کو تھاٹ آف دا ڈے بھی کہہ سکتے ہیں۔ If you will work in cooperation, forgetting the past, bury the hatchet, you are bound to succeed۔ بات تو زبردست ہے، اس کے اوپر عمل درآمد کرنا بہت آسان بھی نہیں ہے، لیکن کامیابی کا راز ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔